आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज चूँकि आपका दिन मसरूफ़ियत वाला होगा, जिसकी वजह से आपको अपने वक्त की तकसीम बहुत ही दुरुस्त तरीके से करनी होगी ताकि किसी भी काम को अंजाम देने में वक्त की किल्लत का एहसास पैदा ना हो। अपने घरेलू मामलात को बेहतर बनाने के लिए आज किसी किस्म के गैर मतवक्को अखराजात से पाला पड़ सकता है। अपनी बेहतरी के लिए उठाए जाने वाले अमली कदम की वजह से अपने प्यारों से तारीफ़ भी सुन सकेंगे। अपने कारोबारी मामलात को बेहतर बनाने के लिए अपने तयशुदा प्रोग्राम में आखिरी लम्हात में भी तब्दीली हो सकती है। इस सारे मामले में आपका कारोबारी शरीक-ए-कार भी आपके साथ होगा, जिसकी वजह से आपको भी सुकून मुयस्सर आ सकेगा। बुर्ज दिलव। आज अपने ज़ाती मामलात को भलाए ताक रखते हुए अपने ताख़ीर का शिकार मामलात को मुकम्मल करने की कोशिश करनी होगी। अपने पेशा वाराना मसाइल को हल करने के लिए और अपने कारोबारी अमूर में बेहतरी लाने के लिए भी मनसूबा बंदी करनी ज़रूरी होगी, जिससे बाद में फ़ायदा उठा सकेंगे। आपको अपने वजदान पर भरोसा करना चाहिए ताकि अपने लिए तरक्की की राह का इंतखाब कर सकें, मगर अपने प्यारों के मशवरों को भी अहमियत देना ज़रूरी होगी। शाम में अपने किसी बुज़ुर्ग रिश्तेदार की जानिब से आपकी अमली मदद का पैगाम आपको मिल सकेगा। अगर आप इस काबिल हैं तो लाजमी इसकी मदद करें, वरना साफ अल्फाज में अपनी मजबूरी बता दें और माजरत कर लें। बुर्ज हूत। आज अपनी कारोबारी कामयाबी समेटने के लिए जान तोड़ मेहनत से काम ले सकेंगे, जबकि खासा बड़ा माली फ़ायदा भी हासिल कर सकेंगे। अपने घरेलू अमूर में तब्दीली और किसी किस्म की नई तगदो करके अपने नौजवान अहल खाना को मुतमईन कर सकेंगे। अपनी मनसूबाबंदी से काम लेकर अपने लिए सुहाने मुस्तकबिल की तामीर बआसानी कर सकेंगे। अगर आपने बैक वक्त बहुत से मामलात को एक साथ मुकम्मल करने की कोशिश की तो यकीनी तौर पर आपका कोई भी काम मुकम्मल नहीं हो सकेगा। अपने प्यारों की जानिब से कोई मुतासिर कुल तोहफ़ा शाम में आपको मौसूल हो सकता है। अपनी खुशी और गमी के एहसास को दूसरों से छुपाने में अपने आप पर सख्ती करनी पड़ेगी। बुर्ज हमल। आज अपने शेड्यूल को ज़ेर अमल लाने में कामयाबी ना होगी, लेकिन इस सारे मामले में परेशानी की कोई बात नहीं, क्योंकि रोनमा होने वाली तब्दीलियाँ आखिरकार आपके लिए मुनाफा बख्श और फ़ायदेमंद साबित हो सकेंगी। आज अगले साल बैरून मुल्क जाने के लिए भी तैयारी कर सकेंगे। अपने यहाँ आने वाले मेहमानों की खातिर तवाज़ु करना ज़रूरी होगी, हालांकि आपका उनसे कोई बराह रास्त मफाद भी वाबस्ता नहीं होगा। आपको आज हर हालत में अपने अंदर मसलहत परस्ती के जज्बात की आबियारी करनी होगी, ताकि दूसरों की तलखी का जवाब हलीमी से दे सके और उनकी पुरफरेब चालों को समझ कर ही उनको मुनासिब जवाब देने की कोशिश करें, ताकि किसी भी इल्ज़ाम से बच सकें। बुर्ज सोर। आज पिछले कुछ अरसे से जारी मुखालफाना वक्त गुजरने की वजह से आपके प्यार भरे ताल्लुकात बहुत खुशगवार और बाइस इत्मीनान होंगे। इस इत्मीनान की वजह से अपने मामलात को मुकम्मल यकसोई के साथ अंजाम दे सकेंगे, जिससे अपने समाजी हलके में अपनी इज्जत को बढ़ा सकेंगे। अपने जज्बाती रवैये पर काबू पाएं और अपनी हदूद का ख़ास ख्याल रखें ताकि उनकी पासदारी भी की जा सके। अपने आप को दूसरों के मुखालफाना जज्बात का शिकार बनने से बचाने की कोशिशों का आगाज़ अपने रवैये में बेहतरी लाकर किया जा सकता है, और इस काम में अपने चेहरे के जाजिब नज़र तासरात और हसीन मुस्कुराहट से भी फ़ायदा उठाने की कोशिश करें। बुर्ज जोज़ा। आज आपको मुतहरिक होने के लिए बहुत से मौके मुयस्सर आ सकेंगे, जिसकी वजह से आप अपने लिए मफादात का हसूल मुमकिन बना सकेंगे। आपको पुरुमीद रहते हुए अपने मामलात अंजाम देना चाहिए ताकि कामयाबी हासिल कर सकें। अपने ताल्लुकात के हवाले से भी आपको खुशी मिल सकेगी। आज किसी भी बात पर आप में शिद्दत पसंदी और रद्दअमल का गलबा होने से अपने बुज़ुर्गों के सामने ज़बान दराज़ी कर सकते हैं, जिसके बाद आपको अपनी हैसियत का अंदाज़ा बखूबी हो सकता है। अपने आप को पुरसुकून रखें और बेचैनी से अपने आप को बचाते हुए अपने मामलात अंजाम दें, जबकि हर बात में अपने वजदान पर एतमाद करते हुए आगे बढ़ें। बुर्ज सरतान। आज अपने घरेलू मामलात में मसरूफ़ रहने के लिए अपना शेड्यूल बना सकेंगे, लेकिन गैर मुतवक्को सूरत हाल की वजह से आपको किसी और जगह जाना पड़ सकता है, जिससे आपके इरादे पूरे होना मुश्किल होगा। आज किसी कारोबारी फ़र्द से मुलाकात हो सकती है, जो बाद में किसी वक्त आपका माली मशीर भी बन सकेगा। अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद या अपने सीनियर रिश्तेदारों के साथ बहसों मुबाहिसे से गुरेज करें और किसी भी तरह से दूसरों के साथ गर्मी सर्दी करने से बचें। अपने मुस्तकबिल की कामयाबी और मंजिल के हसूल की कोशिशें भी आपको आज ही से शुरू करना होंगी।
تاکہ اپنی سوچ کے مطابق کامیابی حاصل کر سکیں۔ برج اسد، آج اپنے ہاں آنے والے مہمانوں کی وجہ سے آپ کو اپنے شیڈیول پر عمل کرنا ممکن نہ ہوگا اور ہو سکتا ہے کہ آپ کسی تقریب میں بھی شامل نہ ہو سکیں۔ ایسے میں اپنے جذبات پر قابو رکھتے ہوئے اپنی مصلحانہ احساسات کو بروئے کار لائیں اور کسی صورت میں بھی اپنے مہمانوں کو اپنی بیزاری یا ناگواریت کے بارے میں محسوس نہ ہونے دیں۔ آپ کو اپنے تمام معاملات خاص کر اپنے کھانے پینے میں محتاط رہنا ہوگا، ورنہ آپ کے ساتھ معدے سے متعلقہ تکالیف پیدا ہو سکتی ہیں۔ آپ کی شخصیت کی تراش خراشی آپ کا اصل سرمایہ ہے۔ امید ہے کہ آپ اسے ضائع ہونے سے ضرور بچائیں گے۔ برج سنبلہ، آج صبح سویرے ہی آپ کو کچھ غیر متوقع اخراجات کرنے ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ کے اہل خانہ بہت خوش ہو سکتے ہیں۔ آج دوپہر کے بعد ممکنہ طور پر آپ کو اپنا شیڈیول تبدیل کرنا ہوگا تاکہ اپنے نوجوان اہل خانہ کی تکالیف کو بخوبی طور پر ختم کر سکیں اور ان کے مسائل کو حل کرنے کے بارے میں کسی نئی راہ کی تلاش کر سکیں۔ اپنے معاملات میں شدت پسندی اور جذباتیت کے عنصر کو دور کرنے کی کوشش کریں، ورنہ اپنی عملی کوششوں کی وجہ سے نڈھال ہو سکتے ہیں۔ اپنے آپ کو بے قرار یا بے چین کرنے کے لیے آپ کو کسی بہانے کی کیا ضرورت ہے؟ حالات نے آپ کو جس قدر سخت جاں بنا دیا ہے، اس میں ایسی جذباتی باتوں کا عمل دخل باقی نہیں رہتا۔ برج میزان، آج اپنے سماجی معاملات میں پائی جانے والی کمی کو دور کرنے یا سامنے آنے والی قباحتوں سے جال چھڑانے کے لیے متحرک ہو سکیں گے۔ اس کے علاوہ اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کے مواقع بھی میسر آ سکیں گے۔ آج کے دن کی موافقت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ بھی اپنے مستقبل کی بہتری کے لیے منصوبہ بندی کر سکیں گے۔ اگر کسی قسم کی نئی سرگرمی کا آغاز کریں گے تو کامیابی مل سکے گی۔ شام میں اپنے دوستوں یا اپنے شریک حیات کے ساتھ بہترین وقت گزار سکیں گے۔ اپنے معاملات میں پیش رفت سامنے آنے سے آپ کو کسی بھی قسم کی جذباتیت اور جوشیلے پن سے بچنا ہوگا تاکہ کوئی غلطی نہ کر بیٹھیں اور مالی نقصان کا بھی اندیشہ باقی نہ رہے۔ برج اکرم، آج بہت سے دیگر معاملات کے بجائے آپ کو اپنی صحت کو بہتر بنانے کی جانب بھرپور توجہ دینی چاہیے۔ یقینی طور پر آپ کو آرام کی ضرورت محسوس ہوگی، جبکہ دنیا داری کے معاملات ایسے ہیں آپ کو بے بس کر دیں گے۔ آپ اپنے گھر میں کچھ ایسی تبدیلیاں کرنا چاہتے ہیں جس سے آپ کی جذباتی تسلی ہو سکے اور اپنے پیار بھرے احساسات کو بھی مطمئن کر کے اس کے مثبت اثرات سے فائدہ اٹھایا جا سکے۔ بعد دوپہر آپ کسی قیمتی چیز کی خریداری کی جانب کھنچے چلے جائیں گے، لیکن یاد رکھیں کہ آج کا دن کسی طور پر بھی ایسی خریداری یا کسی طرح کی نئی سرمایہ کاری کے لیے مفید نہیں ہے، اس لیے اپنے جذبات پر قابو پانا ضروری ہے۔ برج قوس، آج آپ کا دل شدت سے چاہے گا کہ کسی تقریب کا التظام خود سے ہی کر سکے، مگر آپ کے لیے اس کی تیاری جان لیوا ثابت ہو سکے گی، جس سے بے چینی بھی ظاہر ہو سکتی ہے۔ اپنے پیاروں سے کسی بحث و مباحثے میں الجھنے سے گریز کریں اور ہر حال میں اپنے آپ کو مطمئن اور پرسکون رکھیں۔ اپنے مصلحانہ جذبات کو بروئے کار لائیں اور دوسروں کی باتوں پر غور کریں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ آپ کو اپنے کاروباری اور پیشہ ورانہ آئیڈیاز کو دوسروں سے شیئر کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، بلکہ دوسروں کے سامنے بیوقوف بن کر ان کی صلاحیتوں کو جاننے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ کامیابی حاصل کر سکیں۔